वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं, क्योंकि आपको पता है कि आज तो बारिश हुई है इस्लामाबाद में भी, पिंडी में भी, और जहाँ जहाँ आप रहते हैं शायद वहाँ भी हुई हो, लेकिन बहुत कम हो रही है। हम देख रहे हैं आज बारिश है तो फिर शायद हफ्तों बाद बारिश होगी। बारिशें कम हो रही हैं, मौसम भी बदल रहा है, और सबसे ज़्यादा कीमत अदा कर रहा है पाकिस्तान का किसान। जब ज़मीन को नमी ना मिलेगी, जब बारिशें वक्त पर नहीं होंगी, जब गर्मी वक्त से पहले और शिद्दत से ज़्यादा पड़ेगी, तो फिर सिर्फ फसलें ही नहीं बल्कि हमारी इकॉनमी भी, आप ये कहें कि मैशत भी सूखने लगती है, और फिर मौसमियाती तब्दीली का ये बहरान अब सिर्फ माहौलियाती नहीं बल्कि ज़मीनी बका का सवाल भी बन चुका है। और आज हम इसी मौजू पर गुफ्तगू करने वाले हैं। बिल्कुल ऐसे हमारे साथ दो स्पेशल गेस्ट मौजूद हैं। खालिद महमूद खोकर साहब, फार्मर एसोसिएशन, सर थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। और सुंदर सोहेल हमारे साथ मौजूद हैं, एनवायरमेंटलिस्ट। सुंदर साहब का बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। इससे पहले कि मैं खालिद साहब के पास जाऊं, सुंदर साहब से मैं डिबेट का आगाज़ करूंगा कि क्या कुछ ऐसा मैकेनिज़्म है कि हम जिस तरह से मौसम बदल रहा है इसी तरह से अपनी जो फार्मिंग है उसको भी बदल दें, और बदलते मौसम के साथ साथ हमारे जो किसान भाई हैं वो भी अपने आप को बदल लें और एडजस्ट कर लें। कुछ साइंसी टेक्निक्स इस तरह की हैं। बिल्कुल, देखिए इसके बहुत सारे जो है सॉल्यूशंस हैं जिस पे फोकस किया जा सकता है, स्पेशली किसान जो हैं। जैसे आपको याद होगा कि बहुत साल पहले जो टेक्निक्स थी एग्रीकल्चर की, उससे सॉइल फर्टिलिटी जो है इम्पैक्ट रहती थी। लेकिन अब जो है जिस तरह के हम टिलेज यूज करते हैं और जिस तरह की हमारी क्रॉप ग्रोथ है, उसमें हमने ऐसी टेक्निक्स इस्तेमाल करना शुरू कर दी हैं जिसकी वजह से क्रॉप ग्रोथ बहुत स्लो हो जाती है। फिर दूसरा सबसे बड़ा मसला जो है वो पानी की कमी का होता है, तो उसमें आप इरिगेशन के मेथड्स यूज कर सकते हैं जिसमें कम पानी जो है रिक्वायर्ड होता है और आप इतना ज्यादा जो है पानी का यूजेज नहीं करते। फिर एक फ्लोटिंग एग्रीकल्चर का भी कॉन्सेप्ट बहुत ज्यादा आम है कि जिस तरह ये फ्लडिंग हो जाती है इलाकों में, और हम देख रहे हैं कि आहिस्ता आहिस्ता जो है ये बहुत फ्रीक्वेंट होता जा रहा है कि हर साल हमारी जो बारिशें होती हैं तो वो इतनी ज्यादा होती हैं कि उससे फ्लडिंग की सिचुएशन क्रिएट हो जाती है। तो अब यहाँ पे कुछ कॉन्सेप्ट ऐसा आ गया है कि आप फ्लोटिंग एग्रीकल्चर के तौर पे जो है वो टेक्निक सीख सकते हैं, वो किसानों को बता सकते हैं और वो इस तरह की चीजें अडॉप्ट कर सकते हैं, क्योंकि मुतासिर तो हो रहा है पूरा पैटर्न और हमें वक्त के साथ उसको अडॉप्ट करना पड़ेगा। बिल्कुल ऐसे ही है सुंदर, जिस तरह से आप कह रही हैं कि बहुत सी टेक्निक्स हैं। खालिद साहब से भी शामिल हुए गुफ्तगू करते हैं उनको। खालिद साहब, 2023 से 24 की अगर बात करें तो पाकिस्तान ने गंदम की रिकॉर्ड 31 मिलियन पैदावार हासिल की, लेकिन 2024-25 की बात करूँ तो पैदावार में 3.5 मिलियन मेट्रिक टन की कमी भी देखी गई, तवक्कुह की जा रही है। आपके ख्याल में इस अचानक कमी की सबसे बड़ी वजह क्या है, और क्या इससे हमारी जो मुल्की सतह पर गंदम की किल्लत है या दरामद पर इन्हिसार बढ़ेगा, इस तरह से कुछ सिचुएशन बनेगी? पहली बात तो ये है कि गंदम पे क्लाइमेट चेंज का कोई असर नहीं हुआ। क्लाइमेट के बल्कि क्लाइमेट ने गंदम को सपोर्ट किया इस दफा भी। गंदम की पर एकड़ पैदावार ठीक रही है, काश में कमी थी, और दूसरा यह है कि हमारी बैलेंस यूज ऑफ फर्टिलाइजर नहीं हुई, काश्तकार की कुव्वत खरीद नहीं थी। अब आपके पास इस वक्त भी 13 लाख टन यूरिया पड़ी है। जहां तक क्लाइमेट चेंज के असरात मुरतब हुए हैं वो है कॉटन के ऊपर। लेकिन इस दफा पंजाब में खुसूसन एक खास कोशिश काविश की गई है जिसको मैं बहुत सराहता हूँ। वो ये है कि एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट पंजाब ने इफ्तिखार अली सऊद सेक्रेटरी एग्रीकल्चर की सरबराही में उन्होंने एक अगेती काश्त शुरू करवाई है कपास की, जिसके रिजल्ट हमें बहुत अच्छे नजर आ रहे हैं। इस वक्त वो फसल पिकिंग के लिए तैयार है और बहुत ही खूबसूरत फसल है वो। हम अगले साल से अगर मुकम्मल तौर पे उस पर शिफ्ट हो जाएंगे, यानी कि फरवरी मार्च काश्त में, तो हम कॉटन जो हमारी सबसे ज्यादा नुकसान हुई है फसल, कि हम कहाँ 1,44,00,000 बेल थी, कहाँ 52 लाख बेल आ गई है, तो हम वापस उस टारगेट को कर सकते हैं। असल चीज है कि हुकूमती कहीं भी तरजीहात में ज़राअत नहीं है जी इस वक्त। टोटली फूड सिक्योरिटी आपकी रिस्क पे जा रही है, क्योंकि काश्तकार को उसकी फसल की जब कीमत नहीं मिलेगी तो फिर क्या होगा कि अगली फसलों पे वो खर्च नहीं कर सकेगा। हम दुनिया में सबसे कम इस वक्त बैलेंस यूज ऑफ फर्टिलाइजर करने वाले मुल्क है। बिल्कुल, क्योंकि काश्तकार को गंदम में बहुत मार पड़ी है। 2200 अरब रुपए का काश्तकार को कम रेट मिला है, तो उसकी वजह से काश्तकार के पास पैसे नहीं है कि अगली फसलों पे खर्च करते। आगे आने वाला वक्त मुझे बहुत भयानक नजर आ रहा है। अगर कोई एग्रीकल्चर इमरजेंसी नाफिज न की गई, अगर इस पे बैठ के कुछ सही फैसले ना किए गए, तो अगला वक्त बहुत बुरा है आपके लिए जी। देखिए ना, इस दफा आपके पास कोई 29-30 लाख टन आपकी गंदम कम हुई है। अगले साल काश में बहुत बड़ी कमी आने वाली है, 40 से 50% काश में कमी आएगी, क्योंकि काश्तकार को ठीक हो गया। अच्छा खालिद साहब, एक दो सवाल मेरे आपसे भी हैं, वो भी मैं आपसे करूंगा, लेकिन सुंदर मुझे ये बताइएगा कि ये जो मौसमियाती तब्दीली है, इन्वायरमेंट में चेंज आ रहा है,
اس کا ایفیکٹ کہیں نہ کہیں جس طرح خالد صاحب کہہ رہے ہیں کپاس کو تو آیا، اور بھی بہت ساری فصلیں ہوں گی جن کے اوپر اس کا ایفیکٹ آئے گا. سو کس طرح سے ہمارا کسان یا پھر عام آدمی ماحولیاتی تبدیلی کو سمجھے اور اس کو کیونکہ فوڈ سیکیورٹی پہ خطرہ بڑھ جائے گا. ایگزیکٹلی کاؤنٹر کس طرح کر سکتے ہیں اس کو؟ جی بالکل. دیکھیں جتنے بھی یہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے تبدیلی آ رہی ہے، آپ دیکھیں کہ کبھی تو فلڈ کی سچویشن ہے، کبھی ڈراؤٹ کی سچویشن ہے، پھر کراپس کا نقصان جو ہے وہ پریڈکٹ کیا جا سکتا ہے. خریف اور رابی کی جو پورا سیزن ہے وہ شفٹ ہو رہا ہے آہستہ آہستہ، اور ابھی بھی کسانوں کو یہ آرڈر دیے گئے تھے کہ آپ جو ہے اپنا سیزن تھوڑا سا لیٹ سٹارٹ کریں، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اوور آل پیٹرن ہی پورا چینج ہو گیا. اب آگے مزید اگر دیکھیں تو آئندہ نقصانات میں فصلوں کی پیداوار میں کمی آ سکتی ہے، زرعی معاشیات کا نقصان ہو سکتا ہے، فوڈ انسیکیورٹی بڑھ سکتی ہے، اور پھر پانی کی اویلیبلٹی بھی بہت معنی رکھتی ہے، کیونکہ ایک تو اس کی ٹائمنگز بہت انریلائبل ہیں، اور پاکستان از موونگ ٹورڈز واٹر اسٹریس کنٹری. تو ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے بہت امپورٹنٹ ہے کہ کسانوں کو ٹرین کیا جائے ان ٹیکنیکس کے حوالے سے جس میں کم پانی کا استعمال ہو، اور وہ جو یہ موسمی تبدیلی ہے اس کو دیکھتے ہوئے اس طرح سے کاشتکاری اپنی پلان کر سکیں. صحیح ہو گیا. خالد صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کون سے پریکاشنز ہونے چاہیے، کیا اقدامات ہونے چاہیے کہ اس نقصان سے بچا جا سکے؟ دیکھیں پہلے جن فصلوں پہ اثرات بہت زیادہ مرتب ہوئے ہیں کلائمیٹ چینج کے، سوا آم کی فصل ہے، آپ کی تقریباً 70% کم ہے فصل اس وقت. دیکھیں جی، ہم نے جب پانی کی بھی بات ہو رہی تھی، پانی کو ہم جس طریقے سے کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہمیں کراپ زوننگ پہ جانا پڑے گا. ہم وہ یعنی کہ غیر منظم لوگ ہیں کہ ہم نے ساری جگہ پہ 60 کی دہائی میں پنجاب ایگریکلچر کمیشن بنا تھا، اس کی ریکمنڈیشن یہ تھی کہ پتوں کی سے لے کے رینجر رکھنے تک شوگر مل نہ ہو. یہ کاٹن ایریا ساری شوگر ملیں وہاں پہ لگ گئی ہیں. چاول ہمارا 11 اضلاع میں ہوتا تھا، اب ہم نے پورے پنجاب میں چاول لے کے چلے گئے ہیں، بلکہ پورے پاکستان میں چاول لے کے چلے گئے ہیں، جو بہت زیادہ پانی لینے والی فصلیں ہیں. ہمیں زوننگ کی طرف جانا پڑے گا، سمارٹ ایریگیشن کی طرف جانا پڑے گا. اب ہمارے پاس نئے سسٹم آ گئے ہیں پانی کے، آپ ڈرپ ایریگیشن کر سکتے ہیں، پیور سسٹم لگا سکتے ہیں، اسپرنکلر ایریگیشن کر سکتے ہیں. تو ان کو اپنانا انتہائی ضروری ہے، کیونکہ ہم آنے والی نسلوں کے لیے پانی چھوڑ کے نہیں جا رہے. میں نے 92 میں جس گاؤں میں کاشتکاری شروع کی تھی، میرا 24 فٹ پہ پانی تھا، آج 70 فٹ پہ پانی ہے. میں انتہائی افسردہ ہوں کہ میں آنے والی نسلوں کے لیے پانی چھوڑ کے نہیں جا رہا. ہمیں اس پہ سیریس ٹاک کرنے کی ضرورت ہے، اور حکومتی لیول پہ کچھ بھی نہیں ہو رہا جی اس وقت. زراعت کو تو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا ہے اس وقت جی. ہماری کاسٹ آف پروڈکشن بڑھا دی گئی ہے، پروڈیوس کا ریٹ کوئی نہیں ہے، کاشتکار دل برداشتہ ہو چکا ہے. اب کاشتکار کے اس وقت نہ گھر کے حالات اچھے، نہ کھیت کے حالات اچھے، نہ بچوں کی تعلیم کے حالات اچھے، نہ صحت کے حالات اچھے. اسے کسی بھی فصل کا ریٹ نہیں مل رہا. حکومت نعرے لگا کے ہم نے آٹا سستا کر دیا، روٹی سستی کر دی. اچھا خالد صاحب، آخر میں مجھے صرف آپ یہ بتائیے گا کہ آپ نے کہا کہ کپاس کے حوالے سے پنجاب گورنمنٹ نے بہت اقدامات کیے، دوسری جانب آپ کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ کی پرائرٹی میں کسان نہیں ہے. سو نہیں میں آپ کو عرض کر رہا ہوں، وہ سیکٹری ایگریکلچر کا انیشیٹو تھا اور وہ کامیاب رہا جی. جو بات اچھی ہوگی میں اس کی تعریف کروں گا. ہماری کاسٹ آف پروڈکشن کو کم نہیں کیا گیا، ہماری پروڈیوس کے ریٹ کو کم کر دیا گیا ہے. لیکن نا جب کاشتکار پروفٹ میں نہیں ہوگا تو پھر کیا کرے گا وہ؟ ٹھیک، کاشتکار کو جب کسی فصل میں کوئی منافع ہی نہیں ملے گا. بالکل. اب دیکھیں نا، پچھلے سال بھی ہم نے کاٹن میں نقصان کیا ہے، ہم نے مکی کی فصل میں اب نقصان کر رہے ہیں اس وقت. یعنی جب ہماری فصل آتی ہے تو ریٹ ڈاؤن کر دیا جاتا ہے، جب فصل ختم ہو جاتی ہے ریٹ اپ ہو جاتا ہے. یہ نہ اینڈ کنزیومر کو فائدہ نہ کاشتکار کو فائدہ ہے. اینڈ کنزیومر بھی مارا جا رہا ہے، کاشتکار بھی مارا جا رہا ہے. اب گندم کی ہماری جو کاسٹ آف پروڈکشن تھی وہ 3410 روپے تھی، ہمیں ریٹ ملا 1900-2000 روپیہ. دیکھیں نا، کاشتکار نے بھی تو اپنے بچوں کو پڑھانا ہے نا، ان کا علاج کروانا ہے، ان کو کھانا کھلانا ہے. بالکل ایسے ہی ہے، بالکل ایسے. خالد محمود کھوکھر صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. سندر صاحب کا بہت شکریہ. اس وقت ہم بات کر رہے تھے خالد کھوکھر صاحب سے اور سندر سہیل سے. خالد صاحب کیونکہ کسانوں کا پوائنٹ آف ویو دے رہے تھے، صدر پاکستان کسان اتحاد کے، اور انوائرمنٹ کے حوالے سے بتا رہی تھی، کلائمیٹ چینج کے حوالے سے بتا رہی تھی کتنا نقصان اس وقت ہو چکا ہے. خواتین وضاحت یہاں پہ وقت ہو جاتا ہے. شارٹ سی کمرشل بریک کا بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس.